बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपकी बहन फरजाना बशीर आपसे मुखातिब है। आज की वीडियो में शामिल हैं कि अल्लाह ताला बंदे को इंतज़ार क्यों करवाता है। इंसान जब दुआएं मांग रहा होता है, इसकी दुआएं कबूल होने में देर क्यों लगती हैं। ऐसे मौके पर इंसान को क्या करना चाहिए। इसी तरह आज की वीडियो में शामिल हैं वो 17 ख्वाब जो इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि किसी को भी अगर एक ख्वाब ये आ जाए, इसका मतलब ये है कि इसकी शादी बहुत करीब है और बहुत जल्द उसकी शादी होने वाली है। लेकिन इसके साथ साथ एक अहम बात आपसे करना चाहती हूँ कि इंसान को सब्र का मुज़ाहरा लाजमी करना चाहिए। वजह ये कि ख्वाब की ताबीर पूरे होने में थोड़ा वक्त ज़रूर लगता है। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप किसी ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए। बहुत जल्द इंशाअल्लाह ताला मैं उसका रिप्लाई आपको दे दूंगी। ख्वाब मुख्तसर और जामे होना चाहिए। एक वक्त में सिर्फ एक ख्वाब को लिखा करें। आपके टेक्स्ट बिल्कुल साफ़ सुथरा लिखा होना चाहिए जो पढ़ने के काबिल हो। अक्सर बहनें साफ़ टेक्स्ट नहीं लिखती, उसकी वजह से मुझे पढ़ने में दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। इसी तरह अगर आप अपने किसी भी मसले के लिए दुआ करवाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना नाम वल्दियत के साथ लिखकर भेज दीजिए। मैं दुआ ज़रूर करवा दूंगी। इसके साथ एक बात और भी कहना चाहूँगी कि जब दुआ करवाई जाए तो आमीन कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखा करें। इससे ये होता है कि किसी का भी आमीन फरिश्तों के आमीन के साथ मिल जाए तो वो दुआएं जल्द कबूल हो जाती हैं। दुआ कीजिए और दुआ लीजिए। आइए अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अगर अल्लाह ताला आपको इंतज़ार करवा रहा है तो इसका ये मतलब नहीं कि वो आपको सज़ा दे रहा है, बल्कि वो आपसे कुछ देर तक राब्ते में रहना चाहता है। वो चाहता है कि आप मज़ीद दुआएं करें। वो चाहता है आप उससे बात करें। वो आपकी आवाज़ बार बार सुनना चाहता है, इसलिए वो आपको वो चीज़ नहीं दे रहा। इसी वजह से वो इस चीज़ का ख्याल आपके दिलो दिमाग से नहीं निकाल रहा। तुम खुद इसके इशारे का इंतज़ार कर रहे हो। फिर जब वो तुम्हें वाज़े इशारा दे रहा है तुम इसकी बात क्यों नहीं सुनते। वो आपसे छीन भी नहीं रहा, आपके करीब भी नहीं आने दे रहा, तो इसका मतलब ये है कि वो आपकी दुआ का इंतज़ार कर रहा है ताकि वो आपकी दुआओं का जवाब अपने कुन से दे। तो आप क्यों उदास हैं, क्यों मायूस हैं। बस अपने आप को कुछ वक्त दीजिए। उस वक्त तक दुआ करना बंद ना करें जब तक वो कुन ना कह दे। आप जितना अल्लाह ताला की बात मानते जाते हैं आपकी ज़िंदगी में उतना ही सुकून आता जाता है। आपका दिल उतना ही मुतमईन हो जाता है। इसका मतलब ये नहीं कि आपकी ज़िंदगी में कोई परेशानी, कोई मुश्किल बाकी नहीं रहती, बल्कि वो मुश्किलें, वो परेशानियाँ साथ होते हुए भी आप मुतमईन होते हैं। वो अल्लाह ताला की नज़र में होने का एहसास वो आपके दिल को पुरसकून रख देता है। बाहर के माहौल, मुश्किलें और आजमाइशें भी इस दिल के सुकून को नहीं छीन सकती, और ये नसीब हो जाना बहुत बड़ी नेमत है। और मोमिन के पास तो एक ऐसी नेमत होती है जो उसे कभी मायूस नहीं होने देती। वो है रब पर ईमान की नेमत कि मेरा रब है ना, वो तो मुर्दा में से ज़िंदा निकाल देता है, वो तो पत्थर में से पानी भी निकाल देता है। तो क्या वो रब इन मुश्किल हालात से खैर नहीं निकालेगा। तुम्हें पता है तुम्हारा मसला क्या है। तुमने अपने फ़ैसले अल्लाह ताला पर छोड़ तो दिए हैं, मगर दिल से नहीं छोड़े। तुम अब भी चाहते हो कि काश फ़ैसला वही हो जो तुम्हारी ख्वाहिश है। ये कैसा एतबार हुआ भला। समंदर के बीच खड़े शख्स को इस बात से क्या गर्ज, कश्ती आर लगे या पार। उसे तो बस ये यकीन होना चाहिए कि मैं डूब भी गया तो ये मेरे लिए आर या पार हो जाने से बेहतर होगा। यही तो एतबार का इम्तहान है। अल्लाह जितनी मोहब्बत अपने बंदे से करता है वो आपके गुमान से भी आगे है। हम सिर्फ वो देखते हैं जो ज़ाहिरी खूबसूरती है, जबकि अल्लाह ये भी जानता है आपके लिए क्या खूबसूरत है। यकीन कीजिए जिस दिन इस एतबार पर फ़ैसला अल्लाह पर छोड़ देंगे कि जो भी हुआ मेरे लिए वो ही बेहतरीन होगा, उस दिन न सिर्फ आप बेचैनी से निकल जाएंगे बल्कि फ़ैसला आपके यकीन से ज़्यादा बेहतरीन होगा, क्योंकि अल्लाह सारी दुनिया और लोगों के दिलों समेत उनकी सोच के रुख बदलने पर कादिर है। अब मैं बयान करूंगी वो 17 ख्वाब जो इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि अगर किसी को भी एक ख्वाब आ जाए इसका मतलब ये है कि इसकी शादी
بہت قریب ہے اور بہت جلد ہونے والی ہے انشاءاللہ تعالی۔ اسی حوالے سے پہلا خواب کچھ یوں ہے: خواب میں حج کرتے ہوئے دیکھنا اور خانہ کعبہ کا طواف دیکھنا، یہ نکاح کا شگون ہے۔ خواب نمبر 2، خواب میں کنوارا لڑکا یا لڑکی نیا جوتا پہنے تو یہ شادی کی علامت ہے۔ خواب نمبر 3، خواب میں تتلی کو دیکھنا، خوشگوار ازدواجی زندگی کا اعلان ہے۔ خواب نمبر 4، کسی کنوارے لڑکے کا خواب میں چڑیا یا کبوتر کو ذبح کرتے ہوئے دیکھنا کسی کنواری لڑکی سے شادی کی دلیل ہے۔ خواب نمبر 5، خواب میں ہرا بھرا کھیت دیکھنا، یہ اچھے اخلاق اور دین کی اچھی حامل لڑکی سے شادی کی علامت ہے۔ کسی کنوارے کا خواب میں انگور کھانا شادی کی طرف اشارہ کرتا ہے، اور اگر سیاہ انگور کھائیں تو امیر لڑکی سے شادی کی علامت ہے۔ یہ خواب نمبر 6 ہے۔ خواب نمبر 7، خواب میں سفید چاولوں کا دیکھنا مبارک شادی کی نشاندہی کرتا ہے۔ خواب نمبر 8، اگر کوئی لڑکی خواب میں دیکھے کہ اس نے اپنے سر پر خوبصورت تاج پہن رکھا ہے تو بہت جلد خوبصورت دلہن بن جائے گی۔ خواب نمبر 9، اگر کوئی لڑکی خواب میں سفید اور عروسی لباس پہنا ہوا دیکھے تو نیک اور متقی آدمی سے شادی کی واضح علامت ہے۔ خواب نمبر 10، خواب میں اگر کوئی سونے کی انگوٹھی عورت پہنے ہوئے دیکھتی ہے تو یہ اس کی شادی کی علامت ہے۔ خواب نمبر 11، خواب میں سرخ سیب کھانا خوشگوار ازدواجی زندگی کی علامت ہے۔ خواب نمبر 12، خواب میں اگر کوئی سورج دیکھتا ہے یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ جلدی خوبصورت اور دلکش لڑکی سے اس کی شادی ہو جائے گی۔ خواب نمبر 13، اگر کوئی کنوارا لڑکا یا لڑکی خواب میں کھجور کھاتے ہیں تو یہ بھی شادی کی نشاندہی ہے۔ خواب نمبر 14، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ ایک بہت بڑی دعوت کی تیاریاں کر رہا ہے یا خاندان اور دوست احباب جمع ہیں تو یہ قریب آنے والی شادی کی علامت ہے۔ خواب نمبر 15، اگر کوئی کنواری لڑکی خواب میں یہ دیکھے کہ وہ ایک بالکل نئے گھر میں رہ رہی ہے یا نیا گھر دیکھا ہے تو یہ عنقریب شادی کی واضح علامت ہے۔ خواب نمبر 16، خواب میں نئی الماری میں کپڑے جوڑنا اور ترتیب دینا قریب آنے والی شادی کی علامت ہے۔ خواب نمبر 17 اور آخری خواب، اگر کوئی کنواری لڑکی خواب میں دیکھتی ہے کہ وہ اپنے کسی رشتہ دار کے ساتھ بیٹھ کر پھل کھا رہی ہے تو یہ اس کی جلد از جلد شادی کی علامت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک بات کی وضاحت کرنا چاہتی ہوں کہ خواب کی تعبیر واضح ہونے میں تھوڑا ٹائم ضرور لگتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر منحصر ہے کہ خواب کی تعبیر کب واقع ہوگی، اس لیے صبر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے اور صبر کے ساتھ انتظار کرنا چاہیے۔ اکثر بہنیں کمنٹ باکس میں یہ شکوہ کر رہی ہوتی ہیں کہ ہم نے یہ سارے خواب دیکھ رکھے ہیں جو شادی کے حوالے سے ہیں، لیکن ابھی تک ہمارا کوئی رشتہ اور ہماری شادی تو نہیں ہوئی۔ ان کے لیے میں صرف ایک بات کہوں گی کہ آپ کو صبر کرنا ہوگا اور صبر سے انتظار کرنا ہوگا۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ تمام بہنوں سے گزارش ہے کہ کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے۔ آپ کا آمین فرشتوں کے آمین کے ساتھ مل جائے گا تو انشاءاللہ جلد دعا قبول ہو جائے گی۔ اے ہمارے رب، ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی بخشش عطا فرما، ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے ہمارے رب، ہمیں ایسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے، اور ہمیں قیامت کے دن رسوائیوں سے بچا۔ اے ہمارے رب، ہمیں دین کی سمجھ عطا فرما اور ہم پر اتنا ہی بوجھ ڈال جتنا ہم میں اٹھانے کی طاقت ہو۔ یا رب العالمین، جو لڑکیاں شادی کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں ان کے لیے اچھے اور بہترین رشتے جلد از جلد عطا فرما۔ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ اے ہمارے رب، ہمارے والدین جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، اور جن کے والدین بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔